हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक और सक्सेस स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। भाई, इनका नाम अली है। ये बैचलर्स के लिए ऑस्ट्रिया में जा रहे हैं। इनकी आरपी अप्रूव हो चुकी है। जो सबसे अमेजिंग थिंग ये है कि इनका जो एडमिशन है वो जेकेयू लिंज में हुआ है और इन्होंने अपनी आरपी जो है वियना मजिस्ट्रेट से अप्रूव करवाई है। तो इनके साथ डिटेल में बात करेंगे कि किस तरह इन्होंने इनकी मेन यूनिवर्सिटी किसी और सिटी में है और मजिस्ट्रेट दूसरे में, कैसे फ़ाइल जमा करवाई है, क्या इनका प्रोसीजर था वो। स्पेशली जो इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे क्योंकि बैचलर की आरपीज जो हैं अभी अप्रूव होना शुरू हो गई हैं, तो इनकी क्या प्रोफाइल थी, किस तरह इन्होंने एडमिशन लिया, वो सारी जो चीज़ हैं वो हम इस पॉडकास्ट के अंदर जो है इनके साथ डिस्कस करेंगे। तो अली, सबसे पहले आपको वेलकम कहता हूँ, स्पेशली आपका टाइम देने का। और ये बताएं कि आपकी इस वक्त एज कितनी है और आप पाकिस्तान में किस सिटी से हैं। सर मेरी एज तो 21 है। इस बार अप्रैल में 21 का हुआ हूँ मैं। ओके। और मैं बेसिकली मैं लाड़काना से हूँ। मतलब लाड़काना एक शहर है सिंध का। लाड़काना सीन से हैं। अली, जी। आप ये बताइए कि आपकी जो है एजुकेशन सीन, आपकी जो मेरी एजुकेशन है वो मैट्रिक एफएससी है या आपने ओ लेवल ए लेवल किया हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्म करें। नहीं, मैंने ओ लेवल्स किया था 2019 में और फिर 2021 में ए लेवल्स खत्म किया है। ओके, और ये कहाँ से किया आपने। ओ लेवल्स किया था सादिक पब्लिक स्कूल बावलपुर से। फिर मैं लाहौर चला आया। ए लेवल्स मैंने वहीं से बीकल हाउस कॉलेज गुलबर्ग कैंपस से किया था। ओके, अच्छा। मुझे थोड़ा सा बताएं आपकी ग्रेडिंग या परसेंटेज क्या थी ओ लेवल्स और ए लेवल्स में। ओ लेवल्स में इक्विवेलेंसी मेरी 70% बनी थी और ए लेवल्स में भी 70%। हम्म। वो इसमें समथिंग लाइक दैट, ए प्लस कितने थे, एज कितने थे, ऐसा। नहीं, तकरीबन मेरे जो ओ लेवल्स में 4 बी 4 सीज थे और ए लेवल्स में भी 2 बी 1 सी था। दो बी और एक सी। एक सी। ए लेवल्स में कितने सब्जेक्ट होते हैं जो आपने पास करने होते हैं। ए लेवल में तकरीबन एक ग्रेड होता है। लास्ट ग्रेड होता है ई। उससे नीचे हमें नहीं लेना होता। फिर उससे नीचे होता है यू ग्रेड, वो फेल होता है। नहीं, नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स कितने आपने देने होते हैं ए लेवल्स में। ए लेवल्स में ना मिनिमम हमें 3 लेने होते हैं सब्जेक्ट्स। ओके। मैंने 3 रखे थे। लॉ, बिजनेस एंड उर्दू रखे थे मेरे। ओके, लॉ, बिजनेस एंड। अच्छा, अब आते हैं थोड़ा सा एडमिशन की तरफ। आपने जी हाँ। ऑस्ट्रिया की किस किस यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था। मैंने सबसे पहले तो जेक्यू में अप्लाई किया था एआई प्रोग्राम में। हम्म। और दूसरा किया था सेल्सबर्ग में। हम्म। जेकेयू का मैंने एडमिशन कंप्लीट मतलब एप्लीकेशन सेट कर दी थी, लेकिन सेल्सबर्ग में इंटरव्यू या और टेस्ट रहता था, वो हुआ। तो मैंने वो दिया भी। जेकेयू में एडमिशन हो गया था। साल्जबर्ग में कौन से प्रोग्राम में था। वो कल्चरल था, कोई सकते बैचलर था कल्चर मैनेजमेंट में सकते। ओके, ठीक है। अच्छा, ये बताएं, आपने जब एआई में अप्लाई किया बैचलर्स में, आपका जो एडमिशन, एक तो आपको आइल्स की रिक्वायरमेंट नहीं होगी ए लेवल की वजह से, इज इट करेक्ट। बिल्कुल, उस वक्त तो बैचलर्स के लिए वैसे ही आइल्स नहीं मांग रहे थे। हम्म। और ये आपसे डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन भी उन्होंने मांगी था या आपका जो है डिग्री यूके की वजह से वो भी आपसे नहीं उन्होंने रिक्वायर्ड की। नहीं, जेकेयू ने मेरे से ना सिर्फ एजुकेशन डॉक्यूमेंट जो मेरे ओ ए लेवल्स थे उसकी लीगलाइजेशन एंड वेरिफिकेशन नहीं मांगी थी। नहीं मांगी थी। हालांकि मैंने के वेरिफिकेशन के दौरान इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट दे दिए थे। हम्म। ओ लेवल के सर्टिफिकेट ही इक्विवेलेंट दिए थे मेरे सही एम्बेसी में। सही। अच्छा, यानी कि आपको विदाउट वेरिफिकेशन और लीगलाइजेशन, अगर मैं सही समझाऊं तो आपका जो है उन्होंने एडमिशन प्रोसेस किया। जी। अच्छा, ज़बरदस्त। बिल्कुल, आगे बस लीगलाइजेशन बर्थ सर्टिफिकेट एंड पीसीसी का हुआ था। सही है। और वेरिफिकेशन और लीगलाइजेशन जो है ये बर्थ सर्टिफिकेट और पीसीसी, इसमें कोई डिफ़िकल्टी आई, कोई इशू आया आपको, या ये सारा स्मूथ प्रोसेस गया। सबूत किया था, दिसंबर की 16 तारीख को वेरिफिकेशन दी थी। और फरवरी के कोई 14 पता नहीं 13 को मेरी मतलब कि रिपोर्ट आ गई थी। ओके, 14। सही है, मतलब स्मूथ गया था, इसमें कोई इशू फिर नहीं। वो फिर वो लीगलाइजेशन के दौरान भी तो हमारा ये था कि 3 मंथ उसको हो गए थे पीसीसी को। तो मैंने एक नया इशू करवा के फिर मार्च में ना उसी को लीगलाइज करवाया। ओके। हाँ, मतलब तब वो अब से दूसरे
PCC کی ویریفیکیشن کے لیے نہیں بول رہے تھے، صحیح ہو گیا۔ ڈائریکٹ لیگل۔ اچھا یہ بتائیں آپ نے ویانا کو کیوں چوز کیا ہے؟ یونیورسٹی تو آپ کی جو ہے وہ لینز میں ہے، تو کس طرح آپ نے یہ ویانا کو چوز کیا، اس کا تھوڑا سا ایکسپلین کریں۔ جب ایک دفعہ ہوا تھا نا کہ JQ لسٹ پہ جل کے سپلیمنٹری ایگزام ہو رہے تھے، میرے بھی سپلیمنٹری ایگزام 2 ہے فزکس اینڈ میتھس کے، وہ میرے ادھر جا کے دے دے۔ اوکے تو جو سپلیمنٹری ایگزام والے لڑکے تھے وہ JKU جو لنس بیچ کا میجسٹریٹ تھا وہ ریجیکٹ کر رہا تھا سب PRPs، کہ وہ کہہ رہا تھا کہ پھر آپ کی ریزیڈنسی پرمٹ پہ مسئلے آ جاتے ہیں نیکسٹ ایئر کے لیے، وہ اس لیے۔ تو پھر ایک میرا دوست تھا، اس نے نا اپریل میں نا وہ ویانا چلا گیا ہے، اس کا بھی سیم کیس تھا، مطلب JKU لنس کا اسٹوڈنٹ تھا، پھر اس نے ویانا میں اپلائی کیا تھا۔ تو تب مجھے پتہ لگا کہ ہم ادھر بھی کر سکتے ہیں، اور ہم نے یونیورسٹی سے بھی کانٹیکٹ کیا، تو انہوں نے کہا کہ آپ جب چاہے ہمارے لسٹ میں آ کے یونیورسٹی میں پڑھ سکتے ہو، جب چاہے آپ ہمارے ویانا میں ڈسٹنس لرننگ سینٹر میں کلاسز لے سکتے ہو۔ میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو روکوں گا، ایک جو ہے سننے والے ان کو شاید اس چیز کا علم ہو یا نہ ہو، ہم ایک دفعہ رپیٹ کر دیتے ہیں کہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیچلرز اور ماسٹرز کے لیے انہوں نے ڈسٹنس لرننگ کا ایک کیمپس بنایا ہوا ہے ویانا سٹی کے اندر، وہ یہ ہے کہ ریموٹ، جی، جو کہ ریموٹ کلاسز ٹائپ ہوتا ہے، کہ اس میں بھی لیکچرز ہوتے ہیں سم ٹائمز اور پریکٹیکل بھی ادھر ہوتے ہیں، اور جو ہے یہ زیادہ تر تو یہ کورس ہے کمپیوٹر بیسڈ، اس میں مطلب لیکچرز آپ آن لائن بھی لے سکتے ہیں اور پورے یورپ میں کہیں بھی دے سکتے ہیں، لیکن فار پریکٹیکل پرپز آپ کو پر سیمیسٹر کچھ ویکس کے لیے لائک 2 سے 4 ویکس کے لیے پر سیمیسٹر آپ کو آنا پڑتا ہے۔ تو وہ 2 پاسبلٹیز ہیں، یا آپ لنز میں آ جائیں یا ویانا میں آ جائیں۔ تو علی نے یہ اپرچونٹی کو یوز کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے کہ جی کیمپس آلریڈی ویانا کے اندر ہے، تو اس کو یوز کرتے ہوئے انہوں نے ویانا مجسٹریٹ میں اپنی جو ہے RP کے لیے فائل کیا۔ علی آپ کو کیا ایڈمیشن لیٹر کے ساتھ کوئی ایکسٹرا پروف دینا پڑا تھا کہ آپ کی جو ہے کیمپس ادھر ہے ویانا میں، یا ایوری تھنگ واز ریٹن آن ایڈمیشن لیٹر؟ نہیں، وہ مطلب کہ میجسٹریٹ کو ایسا تو نہیں بتانا پڑا تھا کہ میری یونیورسٹی مطلب کہ لنس میں اور میں ویانا میں کیوں آ رہا ہوں، ایسا اس نے کچھ پروف نہیں مانگا، بس میں نے ایڈمیشن لیٹر دیا جس پہ کنڈیشن تھی سپلیمنٹری ایگزامس کا پاس کرنا، اور دوسرا تھا میں نے دیا تھا نان ڈگری پروگرام کا ایک ایڈمیشن لیٹر بھی حاصل کیا تھا، وہ بھی دے دیا تھا ساتھ میں۔ پھر انہوں نے کچھ نہیں پوچھا کہ آپ ویانا میں کیوں آ رہے ہو، آپ کی یونیورسٹی تو لنس میں۔ اوکے، اور لیکن ایڈمیشن لیٹر کے اوپر کچھ ایڈریس دونوں کیمپسز کے ایڈریس لکھے ہوئے ہیں اس ڈگری کے، یا صرف لنس کا ہی تھا؟ نہیں، وہ اس میں صرف لسٹ کا مینشن تھا، ایسے کوئی ڈسٹنس لرننگ سینٹر کا تو کوئی اس میں اوکے، ایشو۔ اچھا، تھوڑا سا آپ بتائیں آپ کے جو ہیں فائنانسز کیسے تھے؟ ایک تو آپ انڈر 24 ہیں، تو وہ آپ کی جو ہے لمٹ کافی کم تھی، تو آپ نے اپنے فائنانسز یا بینک ریلیٹڈ جو ہیں وہ کیسے مینیج کیے ہیں؟ ہاں، انڈر 24 کا تو آپ کو پتہ ہے نا، کوئی سم تھنگ 7500 یورو شو کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل۔ تو میں نے تو جب RP سبمٹ کر رہا تھا، میں نے اس وقت پاکستانی روپیز 25 لیکس شو کیے تھے، اوکے۔ جو کہ اس وقت ریٹ کے مطابق بن رہے تھے 8200 یوروز، تو میں نے اتنے شو کیے تھے، اور اسپانسر لگایا تھا چاچو کا۔ اور پیسے بھی چاچو کے اکاؤنٹ سے آپ کے اکاؤنٹ میں آئے تھے؟ نہیں، پیسے ایز طور میں نے اکاؤنٹ نہیں، کیش مطلب کہ بتایا تھا کہ کیش میں نے ڈلوایا اپنے اکاؤنٹ میں۔ اوکے، لیکن چاچو سے لے کے آپ نے یہ بتایا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ نے ایز اے پروف کیا سبمٹ کروایا تھا کہ چاچو سے کیش لیے ہیں؟ اس کا کیا پروف تھا؟ اس کا یہ تھا کہ ان کا پیٹرول پمپ کا بزنس ہے، تو اس سے مطلب کہ منتھلی انکم سے اچھی آتی ہے، تو اس کے ساتھ میں ٹیکس ریٹرنس لگا دے انکم کو شو کرنے کے لیے اور ان کی کیپیبلٹی کو شو کرنے کے لیے، اور ساتھ میں ان کی 6 منتھ کی بینک اسٹیٹمنٹ۔ اوکے، تو مجسٹریٹ نے کوئی کویسچن کیا اس کے بارے میں، کوئی ایکسٹرا پروف مانگا؟ نہیں، فائنینس پہ کوئی آبجیکشن نہیں آیا تھا۔ صحیح، آپ کو اوور آل کوئی بھی آبجیکشن نہیں ہے؟ آپ کا سموتھ گیا ویریفیکیشن، لیگلائزیشن بھی، اور RP کا بھی سارا سموتھ گیا؟ میرا صرف تھوڑا سا چھوٹا سا ایشو آیا تھا کہ جب میں نے RP فائل کی تھی تو نا، جو ہمارا پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، تو وہ میرے خیال میں میں نے جب کاپی کروا کے ان کو دیا تھا نا، تو بیک اسٹیمپ والا میں نے شاید ان کو کاپی نہیں کروا کے دیا تھا پیج، تو انہوں نے مجھے پھر تقریباً 6 جون کو میری RP فائل کی، 29 جون کو مجھے میجسٹریٹ نے میل کیا کہ آپ کا جو PCC ہے ہمیں کریکٹلی نہیں ملا، تو آپ ہمیں سینڈ کر دو صحیح طرح اسکین کر کے۔ اچھا، تو وہ اس آپ بات سے کو میں سمجھ نہیں پایا تھا، میں نے سمجھا شاید یہ نیو مانگ رہا ہے نا، مطلب کیونکہ اس پہ یہ بھی مینشن تھا کہ 3 months اولڈ لاؤ، میں نے کہا شاید یہ پھر مجھ سے نیو مانگ رہا ہے۔ میں نے اس میں
मतलब एक और बार सही तरह बात की, तो उसने कहा कि आपके पास जो करंट है वही वाला आप हमें सही तरह स्कैन करके भेज दो। तो सही मैंने हो। सेंड करके भेज दिया, तो उन्होंने मुझे बस अप्रूवल ओके दे दिया। ओके ओके। अच्छा, थोड़ा सा एंड पे आप बताएं कि वियना में रूम ढूंढना जो है, मतलब पूरे ऑस्ट्रिया में ये इशू बना हुआ है स्टूडेंट्स के लिए, तो आपने उसको कैसे ओवरकम किया? आपने रूम को कैसे फाइंड किया है? अच्छा, रूम ढूंढना बड़ा एक मतलब कि बड़ा परेशानी की बात थी। तब तो रूम सारे नहीं मिल रहे थे, क्योंकि हमने एंड टाइम पे मुझे याद आया कि रूम भी बुक करना है, तो सारी डॉर्मेटरीज को मैंने मेल करना शुरू कर दिया, तो सबने कहा कि हम फुली बुकड है, फुली बुकड है। और हम्म। जो मिल रही थी वो मिल रही थी 600 यूरोस पर मंथ, 550 यूरोस पर मंथ की। सही है। तो उससे बैंक स्टेटमेंट में आ जाना था इशू, अगर मैं हम्म ले हम्म लेता। तो फिर अचानक मतलब एक दफ़ा मैंने ओजाब को सेट कर दी थी, तो ओजाब ने पहले मुझे बोला कि हम फुली बुकड हैं। तो फिर हम्म उन्होंने, उनका एक हाउस है डोनाफील्ड में, वैन के एक डोनाफील्ड टाउन में, हम्म तो वहाँ से मेल आई कि हमारे पास रूम अवेलेबल है, हम आपको ऑफर कर सकते हैं। तो 299 यूरोस पर मंथ का एक मुझे रूम मिला, ट्विन रूम में प्लेस मिला। तो वो हम्म। टोटल अमाउंट 1050 यूरोस मैंने सबमिट की थी, फिर वो मुझे रूम मिल गया था। और ओके। पेमेंट मेथड जो होता है वो भी बड़ा इशू था कि उसको पैसे नहीं जा रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान से पैसे नहीं जाते बैंक में ना, उनकी तरफ, उनकी बैंक में। तो वो उसमें तो वो मुझे मेरे फ्रेंड जैसे आप, मतलब आपसे हेल्प ली थी फिर वो। वो मुझे याद है अच्छी हाँ, तरह से, यानी कि ज़बरदस्त हो गया। तो ये पेमेंट मिलने के बाद उन्होंने आपको कॉन्ट्रैक्ट कितने दिनों में सेंड किया? तो उन्होंने मुझे विद इन 2 to 3 डेज सेंड कर दिया था, क्योंकि मेरी आरपी बहुत करीब थी। मैंने हम्म एंड टाइम पे पेमेंट की थी, तो 2 to 3 डेज मैंने उनको बोला भाई मेरी आरपी करीब है, मुझे कॉन्ट्रैक्ट चाहिए, तो उन्होंने जल्दी भेज दिया। हालांकि मेरे कुछ दोस्त थे, उनको उन्होंने 3 4 या 2 हफ्ते लगाए थे, कॉन्ट्रैक्ट भेज ही नहीं थे। उनकी हम्म। पेमेंट हो भी की थी कब से। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ओ लेवल्स और ए लेवल्स के बाद क्या एडवांटेजेस आपको लगते हैं कि एडमिशन में, या किस तरह कुछ हेल्पफुल होता है, या ऐसा आपने कोई देखा है कि एफएससी वाले स्टूडेंट, क्योंकि आप वो ग्रुप में भी हैं तो आपको एक आइडिया होता होगा, तो किस हद तक ये एडवांटेज है ए लेवल्स के बाद ऑस्ट्रिया में अप्लाई करना? मुझे लगता है कुछ यूनिवर्सिटीज जो होती है ना, हमें इंग्लिश जो आइल्स होता है वो वेव कर सकती है, मतलब करती भी है, कि क्योंकि हम्म। वो स्टिल हमारे ए लेवल ओ लेवल्स को ब्रिटिश बोर्ड, ब्रिटिश एजुकेशन कंसीडर करते हैं। हाँ जी। तो अगर वो पाकिस्तानी कंसीडर कर रहे होते तो हमें लीगलाइजेशन के लिए ज़रूर बोलते, लेकिन उन्होंने एक ब्रिटिश एजुकेशन समझ के हमें लीगलाइजेशन भी नहीं मांगी थी। तो एक तरह तो मतलब कि आपकी मतलब कि 160 यूरो की फीस बच जाती है, आपके डॉक्यूमेंट्स आ गए, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स भी 4 5 थे, तो उस पर मेरे ख्याल में 160 नहीं बल्कि 350 यूरो बच जाते हैं आपके, क्योंकि प्लस 4 डॉक्यूमेंट्स। आपका वो भी बच जाता है कि जो बाकी लोग वेट कर रहे होते हैं कि लीगलाइजेशन होके आए और मैं एडमिशन अप्लाई करूं, आप डायरेक्ट भी जो है वो एडमिशन से सेंड टाइम बच करके जाता टाइम भी है। काफ़ी ज़्यादा बच जाता है। दैट्स समथिंग। और अली, एंड पे आप कुछ मैसेज देना चाहेंगे जो स्टूडेंट्स हैं जो अप्लाई कर रहे हैं, कि अगर वो प्रोसेस कर रहे हैं तो उनके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहें? इंफॉर्मेशन बेस यही कहना चाहूँगा कि सारी चीज़ों को साथ लेते लेते हुए मैनेज करो। मतलब ये ना सोचो कि पहले आप वेरीफाई करवाएं, लीगलाइजेशन कराएं, फिर यूनिवर्सिटी को एडमिशन भेजेंगे, फिर उसके बाद रूम ढूंढेंगे। तो एक ये सारी चीज़ें साथ लेनी होती है, क्योंकि हम्म। मैंने जिस कंसल्टेंसी से स्टार्ट करा था WSL, वो आपको पता है। तो वो मुझे उन्होंने बोला कि मतलब मुझे मैसेजेस करते थे कि आप क्यों खामखा एक साथ सारी चीज़ें करी जा रहे हो। तो उन्होंने मुझे बोला अभी आपने एडमिशन लिया है, अभी फिर आप आरपी फाइल ना करो, 5 महीने वेट करो, 6 महीने वेट करो, अपने पैसे जो है और मैनेज करो। मैंने कहा कि 2 to 3 मंथ्स की भी बैंक स्टेटमेंट चल रही है, तो वो मान रहे नहीं थे। तो मैंने कहा, उन्होंने कहा जैसे आप जो करना चाहो करो, तो मैंने तो कर लिया था, क्योंकि फिर उनको ग्रुप में फीस आप कितनी दी थी बता दिया। आपने? मैंने उनको तो स्टार्टिंग में 35,000 पे किए थे, अच्छा और फिर उन्होंने कहा था वीज़ा लगने के बाद भी 35,000 देने। लेकिन अच्छा। उनका प्रोसेस ऐसा था कि एप्लीकेशन से लेके एप्लीकेशन खुद मैंने सेंड की थी, अच्छा, सारा क्योंकि कुछ आपने खुद किया, सिर्फ उनको? हाँ, तो ओके। उन्होंने मेरी एप्लीकेशन भी सेंड नहीं की थी। फिर मुझे पता लगा कि मेरी डेडलाइन में 3 4 दिन रहते हैं ना, तो मैंने उससे बात की कि आपने एप्लीकेशन भेजी ही नहीं है। तो उन्होंने कहा कि हमारा स्टाफ जो आपका केस हैंडल कर रहा था वो छोड़ के चला गया है, इस वजह से ये हमारे से लापरवाही हो गई है। तो मैंने खुद वाला एप्लीकेशन भेज दिया। अगर मैं ना भेजता तो ये डेडलाइन भी चली जाती, शायद मैं एडमिशन ही नहीं हो पाता, आज इस वक्त पहुंच भी नहीं पाता। ये आपने प्रोसेस किस ईयर में किया था? ये मैंने किया था तकरीबन सितंबर में 2022 के से स्टार्ट किया था। 2022 में? अच्छा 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 अच्छा। सही हो गया। नहीं, बहुत अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। अब आपकी वीज़ा डी की अपॉइंटमेंट कब है? और ये बताएं, जो एक चीज़ मैं मिस कर गया हूँ, कि आपको जो मजिस्ट्रेट ने खुद ईमेल करी, या इस्लामाबाद एम्बेसी की तरफ से आपको ईमेल आई कि आपकी आरपी जो है वो अप्रूव हो गई है?
نہیں مجسٹریٹ نے خود ای میل کی تھی مجھے. اور اپنا ویزا ڈی کی اپوائنٹمنٹ میری کل ہے 18 جون کو, تو کل انشاءاللہ ڈاکیومنٹ سبمٹ کرواؤں گا. تو آج کل 1-2 دن لگ رہے ہیں اسٹیمپ میں, زیادہ سے زیادہ 3 دن. تو انشاءاللہ ہوپ فلی یہ انشاءاللہ جلدی ہو جائے 2 دن میں. چلیں ٹھیک ہے علی, بہت شکریہ آپ کے انٹرویو کا. اسپیشلی جو ہے کنسلٹنٹس والی بات میں اس میں سے اسکپ کروں گا ویڈیو میں سے. دیٹ از سم تھنگ لائک اگینسٹ آور پالیسی, کسی کی برائی کرنا. بٹ آپ جو ہے اپنا بے شک اسٹیٹس جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ میں ضرور شیئر کر سکتے ہیں اپنا ایکسپیرینس, یو آر فری ٹو گو. لیکن یہ یوٹیوب کے اوپر میں WSL والا جو ہے پورشن وہ کٹ کر دوں گا. آئی تھنک اٹس اوکے فار یو, کوئی ایشو نہیں ہوگا آپ کو. لیکن بیسٹ وشز میری طرف سے آپ کے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیاب کرے, اسپیشلی اس انفارمیشن کو شیئر کرنے کے لیے. تو یہ بھی انشاءاللہ باقی اسٹوڈنٹس آپ جیسے ہیں ان کی انشاءاللہ کسی نہ کسی طریقے سے ہیلپ کرے گا, ایک ایگزامپل جو ہے وہ سیٹ کرے گا انشاءاللہ. تو بس سر آپ سب سیریس کا کمال ہے, مطلب آپ لوگوں نے بڑی گائیڈنس کی ہے. افضال بھائی تھے, آپ تھے, اور صبا بھائی بھی تھے. تو موسٹ کافی مطلب ساری ہیلپ مجھے گروپ سے ہی ملی ہے ماشاءاللہ. تو موسٹ مطلب ویلکم جی, کافی ہیلپ فل رہا ہے گروپ. بہت شکریہ. بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے بھی, باقی اپنے سینئرز کو بھی, اور لنس ویانا میں جا کے آپ انشاءاللہ جو ہے کانٹیکٹ میں رہیں. ہمارے افضال نے آپ کو گروپ میں ایڈ کر دیا بالکل ہوگا انشاءاللہ. تو جی انشاءاللہ. ویانا ونٹر انٹیک والا جی بالکل. تو انشاءاللہ ول ٹرائی کہ سم ٹائمز ہوتا ہے کہ جب آپ آن سپورٹ ہوتے ہیں, آن دا گراؤنڈ ہوتے ہیں, تو آپ روم وغیرہ ہیلپ کر سکتے ہیں نا روم فائنڈنگ میں. اور کل کو جب آپ پارٹ ٹائم جابس بھی سٹارٹ کریں گے تو اس سے بھی پھر یہ ایک انشاءاللہ جو ہے ایک ایکسپیرینس ہو جاتا ہے بندے کو کس طرح ہنٹنگ کرنی ہے. میں نے ایک نیا بھی شروع کیا ہے کچھ ریکارڈنگ. کل میں نے پہلا اس کا ایپیسوڈ ریکارڈ کیا ہے کہ آلریڈی جو 3-4 مہینے ہو گئے اسٹوڈنٹس کو گئے ہوئے, ان کے انٹرویو کرتا ہوں پر سٹی, کہ ہر ایک سٹی سے سٹارٹ کر کے نا ایک انٹرویو, تاکہ ان کو گراؤنڈ ریالٹی کا بچوں کو پتہ چلے. جیسے آپ ویانا میں جا رہے ہیں تو انشاءاللہ اگلے کچھ دنوں میں ویانا کا بھی ایک انٹرویو آ جائے گا کہ کس طرح انہوں نے جاب کو فائنڈ کیا ہے, کس طرح معاملہ. تو انشاءاللہ میں سوچ رہا ہوں کہ آپ کے ساتھ بھی لائک جب آپ کو 2-2.5 ماہ ہو جائیں گے تو پھر ہم انشاءاللہ آپ کو میسیج کریں گے گروپ میں, تو آپ اویلیبل ٹائم پہ بتائیے گا کہ فرسٹ 3 منتھ کیسے رہے ہیں. اور نارملی یہ دیکھا گیا 3 مہینے کے اندر پارٹ ٹائم جاب بھی ہو جاتی ہے, تو اس کا بھی پھر آپ سے جو ہے کہ ٹپس لیں گے انشاءاللہ, باقیوں کے ساتھ شیئر کریں گے.